कैफियत कुछ और थी। शब आशूर सर पे चादरें मौजूद थी, शब याज़दाह मौजूद न थी। शब आशूर प्यारे बच्चे माओ की गोदों में थे, लेकिन शब याज़दाह कौन कौन था जिसका लाशा तड़प गया था? अज़ादारों, और वो मंजर दिल डोल आया जब बीबियां बच्चे बिखरे हुए ढूंढने के लिए निकली, कुछ को जिंदा ले आई, कुछ के लाशें उठा के जाने पे मजबूर हुई, और जले हुए खेमों की राख के किनारे अल्लाह जाने ज़ैनब कुबरा ने अपने यतीमों को सुलाया तो कैसे सुलाया, उनको आराम दिलाया तो कैसे दिलाया। ये सख्त तरीन शबाए मुकद्दसा सैयद सज्जाद आपके सामने है, बल्कि यूं कह दूं वो मंजर भी आपसे छुपा हुआ तो नहीं है कि जब आपको पुश्त पे उठा के ज़ैनब कुबरा खेमों से बाहर जाने पे मजबूर हुई थी। आहे अज़ादारों, फिर भी अगर चौथे इमाम से पूछा जाता है कि आपके लिए सख्त मरहला कौन सा था, तो जवाब आता है शाम। उलमा से जब पूछा जाता है कि शाम को क्यों सख्त कहा गया, हालांकि रश तो कूफा के बाजार में भी मौजूद था, कूफी भी तो अपने मकाम पर कोई मामूली खबीस नहीं थे, लेकिन उलमा कहते कूफा और शाम में एक फर्क कम अज कम जरूर मौजूद था। वो क्या मौजूद था? जवाब ये कि कूफी रश तो कर रहे थे, लेकिन जब ज़ैनब कुबरा बंधी हुई रस्सियों में ऊंट पे चढ़ाई गई, शिबा कूफा के बाजार में लाई गई और खुतबे दे रही थी, तो उस वक्त कूफी रो रहे थे, कूफी रो रहे थे। लेकिन जब दमिश्क के बाजार में लाई गई तो वहां कुछ शामी नाच रहे थे, गाने बजाने में मसरूफ अमल थे, बदमाश वहां नाच रहे थे, तबल बजाए जा रहे थे, गाने गाए जा रहे थे। सहल इब्न साद कहता है सहाबी पैगंबर, मैं बैतुल मुकद्दस की ज़ियारत के लिए निकला हुआ था, लेकिन मुझे दमिश्क में जाना पड़ा। जब मैं दाखिल हुआ तो मैंने दमिश्क की हालत अजीब देखी। लोग ईद की तरह फाखरा लिबास पहने हुए थे, जीनतों से अपने आप को सजाए हुए थे, बाजारों में रेशम और दीबाज के पर्दे थे और लोग खुशी से नाच और गाने में मसरूफ थे। मैं हैरान हुआ, साहबी पैगंबर था। मैंने कहा ये दमिश्क वालों का आज कैसा दिन है, ये कैसे मुसलमान हैं, क्या कर रहे हैं? कहता है कि मैं कुछ बूढ़े बंदे जो बैठे हुए थे उनके पास गया, उनसे मैंने पूछा, ए बुजुर्गान ये तुम्हारा कैसा दिन है, क्या कर रहे हैं ये आपके लोग? तो उसने कहा तू कोई मुसाफिर मालूम होता है। कहा हाँ मैं मुसाफिर हूँ। जवाब में कहा हाँ अगर तू मुसाफिर है तो सुन, हमारे शहर के अमीर को अपने बागी पे फतह हासिल हुई है और आज उसके बाल बच्चों को गिरफ्तार करके दमिश्क में लाया जा रहा है और हुक्म हुआ है पहले ईद के फाखरा लिबास पहनो, गाने गाओ, नाचो कूदो और फिर उनको कैदियों को लाया जाएगा। अभी कैदी तो दरवाजे के बाहर है और अंदर ये सब कुछ हो रहा है। साल कहता है मैंने पूछा कि वो तुम्हारे अमीर का बागी कौन था, तुम्हारे अमीर का बागी कौन था? जब उनकी जुबान पे लफ्ज आया उसका नाम हुसैन था, उसका नाम हुसैन था। सहल तड़पा और कहने लगा हुसैन, कहीं वही हुसैन तो नहीं जिसकी माँ फातिमा ज़हरा है, कहीं वही हुसैन तो नहीं जिसकी माँ फातिमा ज़हरा है। जब उन्होंने कहा हाँ वही हुसैन जिसकी माँ फातिमा ज़हरा है, अज़ादारों तड़प के रह गया। कहा उसके बाल बच्चे गिरफ्तार करके लाए गए हैं? कहा हाँ। कहा कहाँ है? कहा बीरून असबाब सात उनका काफिला रुका हुआ है। मैं कहता है खामा चलते चलते बाबू सात पे पहुंचा, बाहर निकला, जो मंजर मैंने देखा मेरी आंखें फिर देखने के लायक न रही। क्या देखा मैंने? कुछ कटे हुए सर थे जो लोगों के सीना पर सवार थे और कुछ बीबियां थी जिनके सरों पे पर्दे न थे और उनको ऊंटों पे सवार कैदी बना के लाया गया था। साल कहता है मेरे पास और कोई चारा न रहा, मैं एक
ایسے اونٹ کے نیچے گیا جس پہ ایک چھوٹی سی بچی قیدی بیٹھی ہوئی تھی، جس پہ چھوٹی سی بچی قیدی بیٹھی ہوئی تھی. سال کہتا ہے میں نے سر جھکائے ہوئے سلام کیا، السلام علیکم یا امت اللہ، اے کنیز خدا میرا سلام. اس بچی کا جواب آیا وعلیک السلام یا عبد اللہ. کہا میں تیرے نانے کا میں صحابی ہوں، آیا ہوں، کیا پوچھ سکتا ہوں؟ مسمو کے یا بنت، بیٹی تیرا نام کیا ہے؟ بی بی نے جواب میں کہا انا سکینت بنت الحسین. کہنے لگا اے میری آقازادی، میں تیرے نانے کا صحابی ہوں، آیا ہوں اور یہ منظر دیکھ کے پریشان ہوں. اگر میرے لائق کوئی خدمت ہو تو میں کرنے کے لیے تیار ہوں. سنو گے رسول کی بیٹی نے کیا فرمایا؟ جواب میں کہا بی بی نے اے میرے نانا کے صحابی، تیرے جیب میں کچھ زیادہ راہ کی رقم تو ہوگی؟ کہا ہاں ہے. کہا یہ رقم ان کو دے دے جن کے ہاتھ میں وہ نیزہ ہے جس نیزے پہ میرے بابا کا سر ہے، اس کو دے، اس کو کہے اس نیزے کو کچھ دور لے جا. ہاں میرا دل کیسے کہے، اور بیٹی کہہ رہی ہے میرے بابا کے کٹے ہوئے سر کو دور لے جا. کیوں دور لے جا؟ اس لیے کہ لوگ میرے بابا کے سر کا تماشا دیکھیں گے، اتنی دیر کے لیے ہمارا تماشا دیکھنے سے گریز ہو جائے گا. آؤ عزادارو ذرا دیکھو کیوں کہہ رہے امام معصوم شام شام شام. اے اللہ ہمارے قلوب کو محمد و آل محمد کے سچے کرداروں سے محبت کرنے والا قرار دے، اور جن کرداروں سے ان کو نفرت ہے ان سے نفرت کرنے والا قرار دے. ان کی ذوات سے محبت، ان کے نام سے محبت، ان کے آئین سے محبت، ان کے دین سے محبت، ان کی شریعت سے محبت، ان کے احکام و اوامر سے محبت، اور جن کرداروں سے انہیں محبت ہے ہمیں اس سے کامل محبت رکھنے کی توفیق عطا فرما. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا وأي منقلب ينقلبون. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور 3 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کر کے تمام شہداء بالعموم اور شہداء ملت جعفریہ جو تازہ شہید ہوئے ہیں ان کی خدمت میں، اور دیگر تمام مرحوم مومنین مومنات اپنے اپنے بزرگان کی خدمت میں ایصال ثواب فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الرحمن اللهم إنا نسألك زيادة في العلم وبركة في الرزق وصحة في الجسم وطولا في العمر ونورا في القلب وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب ونجاة من النار ودخولا في الجنة. اللهم افعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله ونجنا من كل سوء وكل هم وغم وألم في الدنيا والآخرة. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين وانصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين ونجنا من القوم الظالمين وانصرنا على القوم الكافرين بحق سيد الأنبياء والمرسلين محمد المصطفى وآله الطيبين الطاهرين المعصومين وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل